اتفاقا شب خیلی دوست دارم، روزا که نمیام. इसीलिए कहते हैं कि रात को सुनसान सड़कों पर जा रहे किसी भी अंधे आदमी को लिफ्ट नहीं देना चाहिए, वरना उसका परिणाम बहुत ही बुरा हो सकता है। ऐसे ही रात के लगभग 11 बजे एक आदमी अपने ऑफिस से काम करके अपने घर जा रहा होता है। तभी उसे रास्ते में काले कपड़े में एक औरत दिखाई देती है जो कि उससे लिफ्ट मांग रही होती है और वो उसे लिफ्ट दे भी देता है। तभी उसकी नजर उसके पैरों पर थी जो कि उसके पैर साधारण नहीं थे। आप ये वीडियो देखिए पहले। آقا یه لحظه ببخشید میشه منو تا یه جایی برسونید؟ تو رو خدا خواهش میکنم، التماست میکنم آقا منو تا یه جایی برسون، تو رو خدا. آقا خواهش میکنم سوار. اوکی اشکال سوار چیکار کنم؟ خانم شما واقعا نمیترسید این وقت شب تو این بیابون ساعت 2 نصف شب الان؟ نه من عاشق شبم اتفاقا، شبو خیلی دوست دارم، روزا که نمیام بیرون، فقط شبا میام بیرون. شما اینجا پیاده کنم سریعتر برم خونم.